बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह का 10वां उसूल डिस्कस करेंगे। हमने 40 रूल्स ऑफ लव पर बात करना शुरू की थी, आज 10वें उसूल पर बात करेंगे। जिस तरह पिछले उसूलों में मैंने आपको बताया था कि शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह बगदाद के एक दरवेश खाने में क़याम पजीर है और कूनिया से एक लेटर आता है इसी दरवेश खाने में कि मौलाना रूम को एक कंपेनियन की ज़रूरत है, जिसके लिए शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह तैयार हो जाते हैं, लेकिन उनको रोका जाता है कि अभी आप नहीं जा सकते। तो विंटर का सीज़न होता है, इनको रोका जाता है कि अभी आप नहीं जाते। फिर स्प्रिंग आ जाता है, फिर ऑटम आ जाता है और आखिरकार ऑटम के बाद ऑटम के आखिरी हिस्से में उनको इजाज़त मिल जाती है कि अब आप जाने के लिए तैयार हो, अब आप मौलाना रूम का कंपेनियन बनने के लिए तैयार हो, अब आप कूनिया जा सकते हो। तो ये ख़बर सुनते ही आज शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह ने यह ख़बर सुनी, उनको ये इत्तला हुई और कल सुबह ही वो कूनिया की तरफ रवाना हुए अपने कंपेनियन यानी मौलाना रूम से मिलने के लिए। रास्ते में जाते वक्त वो एक दफ़ा मुड़ के देखते हैं इस दरवेश खाने की तरफ और उस वक्त उन्हें अपना ये रूल याद आ जाता है जो कि कुछ यूँ है: ईस्ट, वेस्ट, साउथ और नॉर्थ मेक लिटिल डिफरेंस। नो मैटर व्हाट योर डेस्टिनेशन, जस्ट बी श्योर टू मेक एवरी जर्नी ए जर्नी विद इन। इफ़ यू ट्रेवल विद इन यू विल ट्रेवल द होल वर्ल्ड वाइड एंड बियॉन्ड। अब उर्दू तर्जुमे को देख लेते हैं कि ईस्ट, वेस्ट, साउथ, नॉर्थ मेक्स लिटिल डिफरेंस। आप मशरिक़ जाओ, मग़रिब में जाओ, शुमाल में जाओ, जुनूब में जाओ, इससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। नो मैटर व्हाट योर डेस्टिनेशन, चाहे तुम्हारी मंजिल जो भी हो, जस्ट बी श्योर टू मेक एवरी जर्नी ए जर्नी विद इन। बस यही कोशिश करो कि अपना जो सफ़र है ना, ये अपना हर सफ़र अंदरून का सफ़र बनाओ, अंदर का सफ़र बनाओ। इफ़ यू ट्रेवल विद इन, अगर तुम अपने अंदर सफ़र करोगे, मतलब कि अपने आप को जानोगे, यू विल ट्रेवल द होल वाइड वर्ल्ड एंड बियॉन्ड, तो तुम ये पूरी दुनिया इसको भी जान लोगे और दुनिया से मावरा भी जो चीज़ें हैं उनको भी आप जान लोगे। तो इस रूल में एक दफ़ा फिर शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह अपने पहचान पर कि हम अपने आप को डिस्कवर कर ले, नो दाई सेल्फ जिसे कहते हैं, उस पर ज़ोर देते हैं। अगर आप जिस तहज़ीब को भी उठा लो ना, मुस्लिम तहज़ीब को उठा लो, हिंदू मत के तहज़ीब को उठा लो, मंगोल को उठा लो, चाइनीज़ को उठा लो, ग्रीक को उठा लो, लातीनी जो है लेटिन्स उनको उठा लो, तो हर एक में ना आपको ये ज़रूर मिलेगा, उनका जो बड़ा बंदा होगा वो ज़रूर ये कहता हुआ आपको मिलेगा कि नो यूर सेल्फ, ख़ुद को पहचानो, अपनी हकीकत को पहचानो। तो यहाँ पे शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह इस रूल में भी और तकरीबन हर एक रूल में ये बात करते हैं कि भाई ख़ुद को जानो, अपनी हकीकत को जानो, क्योंकि अपनी हकीकत पहचान के क्या होता है कि हम अल्लाह को भी पहचान लेते हैं। अब हम इस ज़िंदगी की हकीकत को भी पहचान लेते हैं, दुनिया की हकीकत को भी पहचान लेते हैं। अगर हमें अपनी हकीकत का इदराक नहीं होता तो घोड़े को भी अपनी हकीकत का इदराक नहीं है। जब भी हम उसको क़यामत तक इस्तेमाल करेंगे, घोड़े को हम इस्तेमाल करेंगे, जैसे हम उसे कहेंगे वो करता जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हॉर्सेस आर बेनिफिशियल टिल द डे ऑफ जजमेंट। क़यामत के दिन इनको अपनी ताकत का पता चल जाएगा, फिर आप इनको इस्तेमाल नहीं कर पाओगे। फिर ये कहेंगे हमारे अंदर इतनी ताकत थी, हम तो पूरी दुनिया को अपने पीछे खींच सकते थे, लेकिन चूँकि उनको ये शऊर नहीं है ना, ये इदराक नहीं है कि हम कौन है, हम क्या है, मकसद क्या है हमारा, कितनी ताकत है हमारे अंदर, कितनी पोटेंशियल है, तो हम उनको इस्तेमाल कर रहे हैं और क़यामत तक इस्तेमाल करते रहेंगे। ये एक वजह से, क्योंकि उसको अपनी पहचान नहीं है, घोड़े को अपनी पहचान नहीं है। तो आजकल हम भी जानवरों के दर्जे पे आ गए हैं, ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हम भी बस अपने एनिमल इंस्टिंक्ट्स को पूरा कर रहे हैं, खाने पीने के पीछे, पैसों के पीछे, इसके पीछे तो हम भाग रहे हैं, वजूदी ज़रूरियात को तो पूरा कर रहे हैं, लेकिन अपनी स्पिरिचुअल नीड्स को हम पूरा नहीं कर रहे। वो इसलिए क्योंकि हम अपने आप को नहीं जानते, हम अपने साथ वक्त नहीं गुजारते, और जिस वजह से क्या हुआ है कि हम अल्लाह को भी नहीं जानते। अल्लाह ताला सूरह हशर में फरमाते हैं कि वला तकूनु कल्लज़ीना नसुल्लाह फ़अनसाहुम अनफुसहुम उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून। उन लोगों की तरह तुम मत बनना जिन्होंने अल्लाह को बुला दिया, तो अल्लाह ने उनसे अपने आप को ही बुलवा दिया। गोया अल्लाह को बुलाने के नतीजे में वो अपने आप को ही भूल गए, और यही लोग फासिक हैं। तो हम जब ख़ुद को बुला देते हैं तो हम अल्लाह को भी बुला देते हैं, और जब हम अल्लाह को भूल जाते हैं तो गोया हम खुद को ही फिर नहीं जानते, फिर हम जानवरों की तरह जीना शुरू कर देते हैं।
تو اسی رول میں اس بات پر ایمفیسائز ہوا ہے کہ بھائی خود کو پہچانو، اور خود کو پہچاننا یہ کوئی فینٹسائز وغیرہ میں نہیں کروں گا یہاں پہ، ذرا سا خود کے ساتھ وقت گزارو آپ اور استاد کے ساتھ جڑو، کوئی بڑا بندہ ہو، بڑا ضروری نہیں ہے یار، بڑا پھر لوگ اس معنی میں لیتے ہیں کہ مشہور ہے، پیسے ہے اس کے پاس، بڑا ضروری نہیں ہے، بس نیک بندہ ہو، بامانی بندہ ہو، با علم بندہ ہو، آپ کو اللہ کے ساتھ کنیکٹ کرے، ایسے بندے کے ساتھ آپ جڑے تو آپ خود کو پہچان لوگے، اپنے حقیقت کو پہچان لوگے، اور اپنے ساتھ وقت گزارا کرے، غور و فکر کیا کرے، اپنے اوپر غور و فکر کیا کرے، دین کو پڑھے، قرآن کو پڑھے، صحیح مطلب ترجمے کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ، تو انشاءاللہ اپنا ادراک بھی ہو جائے گا، اللہ کا بھی شعور آ جائے گا آپ کو۔ تو اس رول میں شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ آپ دنیا گھومو، یہ کوشش کرو کہ جب آپ دنیا گھومو نا تو وہ جو سفر ہے آپ کا، ہر سفر آپ کو اپنے بارے میں کچھ سکھا دے، ہر سفر کے نتیجے میں آپ اپنی شخصیت سے منفی کو ہٹاؤ اور مثبت چیزیں لے کے آ سکو، ہر سفر آپ کو اللہ کے بارے میں ایک اور درجے پہ لے جائے کہ بھائی اب جب میں نے یہ سفر نہیں کیا تھا تو میں اللہ کو اس درجے پر میں اللہ کو جانتا تھا، اب میں نے یہ سفر کر لیا تو اب میں اس درجے پہ آ گیا ہوں۔ تو یہ کہتے ہیں کہ بس جسٹ بی شیور ٹو میک ایوری جرنی اے جرنی ود ان، کوشش کیا کرے کہ ہر سفر جو ہے آپ کا اندرون کا سفر بن جائے، آپ اپنے آپ کو سفر کے نتیجے میں جان لو، اللہ کو جان لو، لوگوں کے ساتھ تعلق میں اچھے ہو جاؤ، تو پھر ایسٹ جاؤ، ویسٹ جاؤ، ساؤتھ جاؤ، نارتھ جاؤ، کوئی فرق پھر نہیں پڑتا، پھر تم جدھر بھی جاؤ۔ لیکن اگر خود کو نہیں پہچانتا ہے بندہ، اللہ کو نہیں پہچانتا، اپنی بندے کو اپنی معرفت نہیں حاصل، تو بھائی پھر تم جدھر بھی جاؤ گے وہاں پہ ڈسٹرکشن ہی ہوگی، کیونکہ تمہیں اپنا ادراک نہیں ہے، تمہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ میں کس مقصد سے آیا ہوں، تو تم اپنی ڈیسٹینیشن کا پھر تمہیں پتہ ہی نہیں ہوگا، پھر تمہیں پتہ ہی نہیں ہوگا کہ میں مطلب کون سا کام کروں گا، نیک اور برے کام میں پھر آپ تمیز بھی نہیں کر پاؤ گے، پھر وہ آپ فل پوٹینشیل تک بھی نہیں ریچ کر پاؤ گے۔ لیکن جب آپ کو خود کا ادراک ہوتا ہے تو پھر ہر کام آپ کا عبادت بن جاتا ہے۔ اور یہ آخر میں بتاتے ہیں کہ if you travel within you will travel the whole wide world and beyond، اور جب آپ اپنے اندر جب آپ جو ہے وہ سفر کرتے ہو نا، گویا خود کو جب آپ جانتے ہو تو آپ پوری دنیا میں ایک قسم سے پھر سفر کر لیتے ہو، اور دنیا سے بیانڈ آپ چلے جاتے ہو، دنیا تو پھر ایک چھوٹی سی چیز بن جاتی ہے، آپ تو خود کو جاننے کے نتیجے میں آپ تو دنیا سے اوپر چلے جاتے ہو، آسمانوں تک چلے جاتے ہو، اور کہاں کہاں بندہ پھر چلا جاتا ہے نا جب اپنے آپ کو جان لیتا ہے۔ تو اس کا ادھر اپنے آپ کو جاننے سے مراد یہ ہے کہ گویا پوری دنیا گھومنا، آسمانوں تک چلے جانا، دنیا سے اوپر کائنات، مون پہ بھی چلے جانا، ستاروں پہ بھی چلے جانا، بھائی سن پہ بھی چلے جاؤ، ان سب سے اچھا ہے کہ آپ جو ہے خود کو پہچان لو، اپنے اندر سفر کر لو۔ اپنے اندر سفر کرنے سے یہ ہوتا ہے آپ کی زندگی بامانی بن جاتی ہے، آپ نیک کام کرنے لگ جاتے ہو، آپ اپنی زندگی کا حق ادا کرنے لگ جاتے ہو۔ جو بندہ خود کو پہچانتا ہے نا، اپنی حقیقت کو پہچانتا ہے، وہ آپ کو گناہ کے کاموں میں ملوث نہیں ملے گا، وہ آپ کو برے کاموں میں ملوث نظر نہیں آئے گا، وہ اس کو آپ دیکھو گے ایک بڑا مقصد ہوگا اس کا۔ یہ اینیمل انسٹنٹس کے پیچھے، وہ اینیمل انسٹنٹ جو ہے وہ اس کی ضرورت ہوگی، اس طرح خوراک ہے، پیسے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں کہے گا کہ بھائی پیسے ہی سب کچھ ہے، خوراک ہی سب کچھ ہے۔ وہ گویا کھانے کے لیے نہیں جی رہا ہوگا، جینے کے لیے کھا رہا ہوگا، وہ پیسے کمانے کے لیے نہیں جی رہا ہوگا، وہ بس پیسوں کو اس لیے کما رہا ہوگا کہ بھائی یہ میری ضرورت ہے اور میں اسے اپنی ضروریات پوری کر رہا ہوں۔ تو یہ سب اس وجہ سے ہوتا ہے جب بندہ اپنے آپ کو جانتا ہے۔ تو اللہ نے بھی یہ بتایا ہے کہ بھائی من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا نا تو اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ بڑی اس پہ ایمفیسائز ہوتی ہے، زور دیا جاتا ہے خود کو جاننے پر، اور طریقہ آسان ہے، خود کے ساتھ بندہ وقت گزارے اور برے کاموں کو ذرا چھوڑ دے، قرآن کا مطالعہ کرے بندہ ترجمے اور تفسیر کے ساتھ، اور استاد کے ساتھ جڑے۔ وہ بندہ جو خود کو جانتا ہے، اس کو اپنی معرفت ہے، اس کے ساتھ بندہ جڑے تو اس کے نتیجے میں نا آپ کو اپنی معرفت بھی ہو جائے گی، اللہ کی بھی پہچان ہو جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان باتوں پر ہمیں وہ عمل کرنے کی توفیق دے، اور ہمیں جو ہے اپنی معرفت سب سے پہلے حاصل ہو، اللہ کی معرفت حاصل ہو ہمیں، اور ہم دوسروں کو بھی یہ باور کروا سکیں کہ وہ خود پہ کام کرے اور اپنی معرفت لوگ حاصل کرے اور اللہ کی بھی معرفت حاصل کرے، اور گناہوں سے بچ کر ہم نیکیاں کرنے والے بن جائیں، اور ایٹ دی اینڈ جو ہے جنت جو ہے ہمارا مقدر بن جائے، اور دوزخ سے ہم بچ جائیں، تاکہ ہم ابدی کامیابی جسے کہتے ہیں وہ حاصل کر لیں۔ ٹھیک ہے، وما علینا الا البلاغ۔